बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं जलील खान कुलाची, आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। हुजूर वाला, पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में आज पूरा दिन क्या कुछ होता रहा और मुमकिन तौर पर कल क्या हो सकता है, इस हवाले से डिस्कस करेंगे। सुबह की वीडियो में मैंने आपको पंजाब असम्बली के अंदर और बाहर जो एक तमाशा लगा हुआ है, इस हवाले से मैंने आपको मुकम्मल आगाह किया था कि पंजाब असम्बली के बाहर पंजाब पुलिस में किस कदर घेरा डाला हुआ है और तहरीक इंसाफ के जो अरकान पंजाब असम्बली हैं उनको किस हद तक टॉर्चर किया जा रहा है, मेंटली तौर पर भी, उनकी फैमिलीज को भी, उनको भी। बहुत से ऐसे हमें मिले जिन्होंने ये कहा कि हम छुप कर पंजाब असम्बली तक पहुंचे हैं, जिनमें पीपी 155 से शेख इम्तियाज साहब हैं। उन्होंने ऑन द रिकॉर्ड, जिनका फुटेज भी मेरे पास मौजूद है, उन्होंने ये कहा कि मैं छुप कर गाड़ी में पंजाब असम्बली तक पहुंचा और उसके बाद फिर मैंने हलफ उठाया। यानी ये इंतकाम की एक सियासत है जिसका आज बाकायदा आगाज हो चुका है। लेकिन आज की सियासत से ही मरियम नवाज साहिबा को 2-3 सरप्राइज मिल चुके हैं। हालांकि उनकी ये ख्वाहिश थी, या कह लीजिए कि उन्होंने ये सोचा होगा कि मैं जब असम्बली में जाऊंगी तो कोई नारेबाजी नहीं होगी, मैं जब बात करूंगी तो सभी चुप होकर मेरी बात सुनेंगे। लेकिन ऐसा नहीं हो सकता और ना ही ऐसा होगा। सबसे पहला सरप्राइज उनको आज असम्बली के अंदर ये मिला। एक तो वजीर आजम, सबसे ज्यादा जो मरियम नवाज साहिबा को जिस अल्फाज से चिढ़ है, जिस फिक्र से चिढ़ है, वो ये है कि वजीर आजम इमरान खान। तो आज पंजाब असम्बली के अंदर ही वजीर आजम इमरान खान के नारे लगे। ये नारे जरूर दूसरी साइड पर भी नारे घड़ी चोर वगैरह के लगे, लेकिन जिस नारों से चिढ़ है उनको, जो वो नारे भी लगाए गए। और इवन के भुट्टू के नारे भी पंजाब असम्बली के अंदर लगे। और ये मरियम नवाज साहिबा इन तमाम चीजों को बिल्कुल बड़े अच्छे से देख रही थी, सुन रही थी, उनको समझ आ रही थी अब क्या हो रहा है मेरे साथ और आने वाले दिनों में क्या होगा। अच्छा, इसके साथ अभी तक की जो मेरी इतलात हैं उसके मुताबिक, क्योंकि ये इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के ऊपर ये खबर अभी तक नहीं चली, मियां असलम इकबाल साहब को आज गिरफ्तार कर लिया गया है। लेकिन इसके ऊपर पेशावर हाई कोर्ट ने क्या हुक्म जारी किया वो आपके मैं सामने रखता हूं। पहले इसके ऊपर गुफ्तगू कर लेते हैं। और इसके साथ ही दूसरा सरप्राइज मरियम नवाज साहिबा को ये मिला। आज ही जो सिप्तान खान साहब है, स्पीकर पंजाब असम्बली, उन्होंने ये कहा है कि मेरी इतलात के मुताबिक जो नामजद वजीर आला पंजाब है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, मियां असलम इकबाल साहब, उनको गिरफ्तार कर लिया गया है। अगर उनको गिरफ्तार किया गया है तो मैं उनके प्रोटेक्शन ऑर्डर जारी कर रहा हूं। अच्छा, ये बात यहां तक होगी। और आज ही पेशावर हाई कोर्ट ने बाकायदा आईजी खैबर पख्तूनख्वा को हुक्म दिया है एडिशनल अटॉर्नी जनरल के थ्रू कि आप कार्रवाई करें किसके खिलाफ? पंजाब पुलिस के खिलाफ। अब आप अंदाजा करें, असल में इस चीज को समझें, ये असल में हो क्या रहा है कि दो सूबों की पुलिस आपस में एक दूसरे के सामने आ रही है। अब इस चीज का बहुत बड़ा नुकसान होगा, क्योंकि पंजाब पुलिस ने जो एक गंदा काम किया है, एक बंदा जो राहदारी जमानत लेकर आया है, तो अब क्या हाई कोर्ट अमेरिका में आए? पेशावर हाई कोर्ट, पाकिस्तान के हाई कोर्ट जब एक बंदे को जमानत दे रही है राहदारी की, तो फिर आप कौन होते हैं? असल मसला यही है कि मरियम नवाज साहिबा ने जो इंतकाम की सियासत का आगाज किया है इमरान रियाज के हवाले से मैंने सुबह आपको सारी डिटेल बताई थी कि उनको कैसे गिरफ्तार किया गया और किस भोंडे किस्म के केस बनाकर उन्होंने ठेका लिया था, ठेके ओने बोने तान बोलिया, ये क्या वो क्या, यानी अजीब किस्म का एक केस बनाकर एंटी करप्शन ने उसको गिरफ्तार किया। और उसके बाद फिर कह लीजिए कि उसके ऊपर इंतकामी कार्रवाइयां जो है वो शुरू होंगी। ये सिर्फ मैं नहीं कह रहा, इमरान रियाज ने खुद इस चीज को तस्लीम किया है और ये कहा है कि ये उस खातून की ईमा पर हो रहा है पाकिस्तान पंजाब में। और इससे तो अभी मामला जो है काफी आगे जाएगा। इवन कि आज हमारे जो सीनियर हजरात है, जर्नलिस्ट है, वो ये लिख रहे हैं कि मकबूजा कश्मीर आपको भूल जाएगा। ये जुल्म सितम और बर्बरियत की जो कहानी मरियम नवाज साहिबा इंतकाम की जो सियासत का आगाज करने जा रही है और जो कुछ आगे होने वाला है। बहरहाल, लेकिन इनको ये भी साथ याद रखना होगा, ये फूलों की सेज नहीं है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 116 जो अरकान पंजाब असम्बली वो भी मौजूद होंगे, तो वो देखेंगे किस तरह ये खातून जो एक मैंडेट के ऊपर डाका डालकर आई है। इवन के आज भी पंजाब असम्बली के अंदर पहले दिन के अंदर ही मैंडेट चोरी के नारे भी लगे। मैंडेट चोरी करके एक खातून आई है, तो किस किस्म की कह लीजिए कि ये लेजिस्लेशन करेगी और किस किस्म की ये तकरीर इसको करने देंगे, ये तो आने वाला वक्त बताएगा। कड़ा वक्त इनको भुगतना पड़ेगा। अच्छा, अब हम आगे चलते हैं, क्योंकि ये ड्रामा लगा रहा और आज पंजाब असम्बली का जो इजलास है वो कल 4 बजे तक मुलतवी कर दिया गया है। तो हम आगे चलते हैं। आज अलकादर ट्रस्ट केस के हवाले से अडियाला जेल के अंदर इमरान खान की समाअत थी और इमरान खान के ऊपर आज फर्द जुर्म आयद होना था। बुशरा बीबी को बनीगाला से लेकर अडियाला जेल लाया गया और उसके बाद फिर समाअत का आगाज हुआ।
آج بیسیکلی عمران خان کے جو وکلاء ہیں انہوں نے یہ کہا کہ جو ہمیں نقول دی گئی تھی، کیونکہ فرد جرم عائد ہونے سے پہلے نقول دی جاتی ہیں، جو نقول دی گئی تھی ان میں کچھ مسنگ ہے، کچھ سمجھ نہیں آ رہی، تو لہٰذا ہمیں نقول دوبارہ دی جائیں۔ تو اب 27 کی تاریخ دوبارہ پڑی ہے، 27 تک نقول جو ہے وہ فراہم کر دی جائیں گی۔ اس کے بعد پھر القادر ٹرسٹ 190 ملین پاؤنڈ کا جو کیس ہے اس میں عمران خان اور بشرا بی بی پر فرد جرم عائد ہوگی۔ آج تقریباً 2 ہفتوں کے بعد عمران خان اور بشرا بی بی اکٹھے بیٹھے، خان صاحب نے میڈیا سے کچھ گفتگو بھی کی ہے، اور اس حوالے سے خصوصاً جو آج کل میڈیا کے اوپر جو ٹاپ ٹرینڈ چیز بنی ہوئی ہے کہ عمران خان نے IMF کو خط لکھا ہے، اس چیز کے حوالے سے عمران خان نے خود تصدیق کی ہے۔ انہوں نے یہ کہا ہے کہ خط ہم نے لکھ دیا ہے کہ ابھی تک خط چلا بھی گیا ہوگا، اور میں کیونکہ صبح کی ویڈیو میں اس کے اوپر وضاحت دے چکا ہوں، میں اس چیز کے ساتھ ہوں، بالکل خط لکھنا چاہیے تھا، کیونکہ آج خان صاحب نے بھی یہی کہا ہے کہ اگر ایک غیر مستحکم قسم کی پاکستان میں حکومت ہوگی، مینڈیٹ چوری کر کے حکومت آئی ہوگی، عوام کی حمایت اس حکومت کے ساتھ نہیں ہوگی، کیونکہ ہم نے قرض واپس بھی تو کرنا ہے، تو پھر قرض واپس کیسے کریں گے؟ یہ ساری چیزیں ہم نے مد نظر رکھنی ہوتی ہیں۔ اور بیسیکلی کیونکہ علی ظفر صاحب نے کل اس حوالے سے ایک وضاحت دی تھی کہ ہم نے خط کیوں لکھا ہے، بیسیکلی ان شرائط میں رکھوانا ہے کہ وہ حلقے جن کے اوپر پاکستان تحریک انصاف کو اعتراض ہے، بلکہ اعتراض نہیں ہے، ثبوت ان کے پاس موجود ہیں فارم 45 کی نظر میں، فارم 45 کے فارم میں، کہ ہمارے پاس یہ ثبوت ہے، ان میں دھاندلی کی گئی ہے، تو یہ مطالبہ کیا گیا ہے IMF سے۔ ایون کہ آج برسٹر گوہر صاحب نے یہ کہا ہے کہ ہم وہ خط آپ کے سامنے رکھیں گے جس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ ملک کی سالمیت کے حوالے سے کوئی نقصان ہو سکتا ہے، کچھ بھی نہیں ہو سکتا۔ اس میں جسٹ یہ مطالبہ کیا گیا ہے کہ حضور والا، ہم آپ سے یہ گزارش کرتے ہیں کہ آپ ان سے یہ کہیں، کم از کم، کیونکہ آپ پیسے دیتے ہیں تو آپ ان سے کم از کم یہ تو کہہ سکتے ہیں نا، کیونکہ آپ شرائط بھی تو رکھتے ہیں، تو یہ شرط بھی رکھ لیں کہ ان حلقوں میں تحقیقات کروائی جائیں جن میں پاکستان تحریک انصاف کا اعتراض ہے یا ان کے پاس فارم 45 ہے۔ ایک لیگل طریقہ ہے، اس میں کوئی کبات نہیں ہے، بالکل خط لکھنا چاہیے تھا، اچھی بات ہے، میں اس کے ساتھ ہوں، میں نے صبح اس کے اوپر وضاحت دی تھی، مزید اس پر میں نہیں بول سکتا۔ اچھا، اس کے علاوہ صبح کی ویڈیو میں نے آپ کو یہ بھی بتایا تھا کہ عمران ریاض صاحب کیسے گرفتار ہوئے، اور ساتھ یہ کہا تھا آپ کو کہ اسد طور صاحب کے اوپر بھی FIR درج ہے۔ تو ابھی کی خبر یہ ہے کہ اسد طور صاحب کو گرفتار کر لیا گیا ہے، ان کو بلایا گیا تھا FIA کے آفس میں، جب وہ گئے، ظاہر سی بات ہے نیکسٹ ٹائم اگر کسی کو آپ بلائیں گے تو وہ نہیں آئیں گے، کیونکہ آپ نے اس قسم کے قدم اٹھانے ہیں۔ بلا کر ان کو گرفتار کیا گیا کیونکہ انہوں نے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے اوپر تنقید کی ہے۔ اگر نہیں بلایا گیا تو مولانا فضل الرحمان صاحب کو نہیں بلایا گیا، اگر نہیں بلایا گیا تو جمعیت اہل حدیث پاکستان کو نہیں بلایا گیا، نہیں بلایا گیا تو شیخ افضل مروت صاحب کو نہیں بلایا گیا، یعنی کم از کم ان کو تو آپ بلائیں نا جنہوں نے اس کے اوپر باقاعدہ تفصیلی قسم کے بیانات جاری کیے ہیں۔ ایک ٹویٹ کے اوپر آپ چند صحافیوں کو اس حوالے سے رگڑ رہے ہیں، یہ ناانصافی ہوگی۔ پاکستان کے سیاسی معاملات میں اور بہت سی چیزیں ہیں، اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ میں ضرور شیئر کروں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والے ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔